बिस्मिल्लाहि मिनश्शैतानिर रजीम। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अल्हम्दुलिल्लाहि रब्बिल आलमीन। अस्सलातु वस्सलामु अला सय्यदिल अंबिया वल मुरसलीन व अला अहलि बैतिहि तय्यबीन ताहिरीन व लअनतुल्लाहि अला अअदाइहिम अजमईन। हाज़िरीन सामीन, एक बार फिर सिद्दीक़ आयन सादिक़ इंटरनेशनल एकेडमी की तरफ से आप तमाम अफराद को की तरफ से खैर मक़दम कहता हूँ और इस्तकबाल करता हूँ। तमाम हज़रात की खिदमत में हाज़िर हूँ। आज रोज़े 15 में माह रमज़ान यानी माह रमज़ान मुबारक का आज 15वां दिन है, जो मंसूब है विलादत मौला इमाम हसन मुज्तबा अलैहिस्सलातु वस्सलाम से, कि आज ही के रोज़ इमाम हुसैन अलैहिस्सलातु वस्सलाम के बरादर बुज़ुर्ग मौला कायनात के बड़े बेटे और पैगम्बर इस्लाम के बड़े नवासे, कि जिनसे नबी खुदा की नस्ल को जारी रखा गया और पैगम्बर के ऊपर लगने वाले तानों का जवाब इमाम हसन अलैहिस्सलातु वस्सलाम की सूरत में लोगों तक पहुँचा। आज उन्हीं का रोज़ विलादत है, लिहाजा सबसे पहले मैं अपनी तरफ से और आप तमाम हज़रात की तरफ से बारगाह इमाम ज़मान में मौला इमाम हसन मुज्तबा अलैहिस्सलातु वस्सलाम की विलादत की मुबारकबाद पेश करता हूँ। सानियन अपनी तरफ से आप तमाम हज़रात की खिदमत में मौला की विलादत पर तबरीक अर्ज़ करता हूँ। आज 15वें दिन खुदावंद आलम के हुजूर जो दुआ हम तलब करते हैं, उसमें सबसे अहम चीज़ है शरह सद्र। हम खुदावंद आलम से कहते हैं, अल्लाहुम्मा रज़ुक़नी फ़ीही ताअतल ख़ाशिईन वशरह फ़ीही सदरी बेइनाबतिल मुख़बितीन बेअमानिका या अमानल ख़ाइफ़ीन। बार इलाहा, इस महीने में मुझको फ़रोतनी करने वालों की सी इताअत अता कर, यानी ख़ाशिईन अफराद जैसी इताअत करते हैं वैसी ही हम भी तेरी इताअत करें, और इस महीने में तेरी तरफ लौ लगाने वालों की सी तवज्जो के लिए मेरे सीने को कुशादा कर दे। ए खौफज़दा लोगों की अमान अपनी सिफ़त अमान के वसीले से। दूसरी दुआ, आज के दिन हम शरह सद्र तलब करते हैं। शरह सद्र यानी सीने का कुशादा हो जाना और रूह के अंदर वो तौफीक पैदा हो जाना और वो ज़रफ़ियत पैदा हो जाना कि जिसके बाद तमाम बिलक़ुव्वा ताक़तें बिलफ़ेल होती हुई नज़र आने लगें। शरह सद्र के लिए कुरान करीम में हमें अंबिया की दुआएं नज़र आती हैं, बिलखुसूस हज़रत मूसा की वह दुआ के जिसमें आपने परवरदिगार से फरमाया, रब्बि इश्रह ली सदरी व यस्सिर ली अमरी, ए मेरे माबूद मेरे सीने को कुशादा कर दे। सीने की कुशादगी निगाह कुदरत में और अंबिया की निगाह में इतनी अहम है कि जहाँ मूसा कलीमुल्लाह खुदावंद आलम से शरह सद्र यानी सीने की ज़रफ़ियत को तलब कर रहे हैं और कुशादगी को, वहीं खुदावंद आलम आखिरी पैगम्बर से ये कहता हुआ नज़र आता है, अलम नशरह लका सदरक, कि क्या मैंने आपके सीने को या आपको शरह सद्र अता नहीं किया और सीने को कुशादा नहीं किया। सीने की कुशादगी इतना अहम मौजू है कि जिसको अंबिया ने भी अपनी ज़बान से जारी किया और खुदा ने एहसान की सूरत में, अता की सूरत में बयान फरमाया है। ये शरह सद्र क्या है? ये वो ताकत है और अल्लाह की तरफ से वो नेमत कि जिसके बाद इंसान खुदावंद आलम की नेमतों को जल्ब करने का और ज़्यादा बेहतर, लायक और उनसे ज़्यादा काबिल बन जाया करता है, कि जहाँ इंसान दुनियावी पर्दों को तोड़ता हुआ लिक़ा अल्लाह की जानिब कदम उठाता चला जाता है और हिदायत बशर के लिए आने वाली सऊबतों और परेशानियों को बर्दाश्त करने का हुनर पैदा कर लेता है। जब सीने में कुशादगी आ जाए, यानी जब रूह में बुलंदी आ जाए, तो फिर छोटी छोटी चीज़ें इंसान को रंजीदा नहीं करती, बल्कि वो बड़े मकसद की तरफ निगाह लगाए रहता है, और इसी को अंबिया इलाही ने तलब किया है। और जो आज की दुआ में तलब किया गया है वो ताअतुल खाशिईन यानी खुजू व खुशू करने वालों की सी इताअत, कि खशियत इलाही तभी पैदा होती है जब हमारे पास इल्म हो और हकीकी माना में हम इरफान खुदा को हासिल करने के काबिल बन जाएं। लिहाजा हम सब पर यह फ़र्ज़ है कि हम अपने दीनी उलूम को हासिल करें ताकि खशियत इलाही हासिल हो जाए, कि हकीकी माने में उबूदियत की मेराज खशियत और तक़वे के ही ज़रिए हासिल हुआ करती है। जैसा कि अर्ज़ किया कि आज विलादत इमाम हसन मुज्तबा अलैहिस्सलातु वस्सलाम का रोज़ है, लिहाजा कोशिश ये है कि चंद मिनट आपकी खिदमत में मौला इमाम हसन मुज्तबा अलैहिस्सलातु वस्सलाम की ज़िंदगी की कुछ बातें पेश कर दूँ। हसन इब्न अली बिन अबी तालिब अलैहिस्सलातु वस्सलाम सन 3 हिजरी में मुतवल्लिद और सन 50 हिजरी में आपकी शहादत वाक़ हुई। इमाम हसन मुज्तबा के नाम से मशहूर शियों के दूसरे इमाम हैं। आपकी इमामत की मुद्दत 10 बरस यानी सन 40 हिजरी से लेकर सन 50 हिजरी पर मुहीत है। आप तकरीबन 7 महीने तक खिलाफत के ओहदे पर फाइज रहे, यानी ज़ाहिरी हुकूमत और ज़ाहिरी खिलाफत भी आपके पास
7 مہینے تک دیکھی جا سکتی ہے۔ اہل سنت حضرات آپ کو خلفائے راشدین میں آخری خلیفہ مانتے ہیں۔ آپ حضرت علی اور حضرت زہرا کے پہلے فرزند اور پیغمبر اکرم کے بڑے نواسے ہیں۔ تاریخی شواہد کی بنا پر پیغمبر اکرم نے آپ کا اسم گرامی حسن رکھا اور حضور آپ سے بے انتہا محبت کرتے تھے۔ آپ نے اپنی عمر کے 7 سال اپنے نانا رسول خدا کے ساتھ گزارے۔ بیت رضوان اور نجران کے عیسائیوں کے ساتھ مباہلے میں آپ اپنے نانا کے ساتھ شریک ہوئے۔ شیعہ اور اہل سنت منابع میں امام حسن کے فضائل و مناقب کے سلسلے میں بہت سی احادیث نقل ہوئی ہیں۔ آپ اصحاب کسا میں سے تھے جن کے متعلق آیہ تطہیر نازل ہوئی، جس کی بنا پر شیعہ حضرات ان ہستیوں کو یعنی جو چادر تطہیر میں موجود تھے معصوم سمجھتے ہیں۔ آیہ اطعام، آیہ مودت اور آیہ مباہلہ میں بھی انہی ہستیوں کی شان میں باتیں نازل ہوئی ہیں۔ آپ نے 2 دفعہ اپنی ساری دولت اور 3 دفعہ اپنی دولت کا نصف یعنی آدھا حصہ خدا کی راہ میں عطا کر دیا تھا۔ آپ کی اسی بخشندگی کی وجہ سے آپ کو کریم اہل بیت کے نام سے یاد کیا جاتا ہے۔ آپ نے 20 سے لے کر 25 بار پیدل حج بھی انجام دیا ہے۔ خلیفہ اول اور دوم کے زمانے میں آپ کی زندگی کے بارے میں بہت زیادہ کوئی خاص باتیں تاریخ میں ثبت و ضبط نہیں ہیں، لیکن اتنا ضرور ہے کہ جس وقت خلیفہ دوم نے شورا یعنی وہ کمیٹی بنائی تھی کہ جس کے ذریعے سے اگلی خلافت چنی جانی تھی، اس میں گواہ کے طور پر انہوں نے امام حسن کو بھی شامل کیا تھا۔ البتہ اس کے پیچھے کیا سیاست تھی اور امام کی کس بنا پر رضایت تھی، یہ سب تاریخ کے سینے میں محفوظ ہے، جسے ہمیں دیکھنا چاہیے۔ 21 رمضان سن 40 ہجری میں امام علی کی شہادت کے بعد آپ امامت و خلافت کے منصب پر فائز ہوئے اور اسی دن 40,000 سے زیادہ لوگوں نے آپ کی بیعت کی۔ معاویہ نے آپ کی خلافت کو قبول نہیں کیا اور شام سے لشکر لے کر عراق کی طرف روانہ ہوا۔ امام حسن نے عبید اللہ ابن عباس کی سربراہی میں ایک لشکر معاویہ کی طرف بھیجا اور آپ خود ایک گروہ کے ساتھ صابات کی طرف روانہ ہو گئے۔ معاویہ نے امام حسن کے سپاہیوں کے درمیان اختلاف شائعات پھیلا کر صلح کے لیے زمینہ ہموار کرنے کی کوشش کی، یہاں تک کہ خارجی کے حملے کے نتیجے میں امام علیہ الصلوۃ والسلام یعنی امام حسن زخمی ہوئے اور علاج کے لیے آپ کو مدائن لے جایا گیا۔ اسی دوران کوفے کے بعض سرکردگان نے معاویہ کو خط لکھا جس میں امام کو گرفتار کر کے معاویہ کے حوالے کرنے یا آپ کو شہید کرنے کا وعدہ کیا گیا تھا۔ یہ وہی دغا تھا کوفے والوں کا کہ جو بعد میں امام حسین کی شہادت پر منتہی ہوا۔ معاویہ نے کوفے والوں کے خطوط امام کو بھیج دیے اور آپ سے صلح کرنے کی پیشکش کی۔ امام حسین نے وقت کے تقاضوں کو دیکھتے ہوئے معاویہ کے ساتھ صلح کرنے اور خلافت کو معاویہ کے حوالے کرنے کا فیصلہ کیا، لیکن اس شرط کے ساتھ کہ معاویہ قرآن و سنت پر عمل پیرا ہوگا، اپنے بعد کسی کو اپنا جانشین مقرر نہیں کرے گا اور تمام لوگ خاص کر شیعیان علی کو ان کے ساتھ زندگی گزارنے کا موقع فراہم کرے گا۔ لیکن بعد میں معاویہ نے مذکورہ شرائط میں سے کسی ایک پر بھی عمل نہیں کیا۔ معاویہ کے ساتھ ہونے والی صلح کی وجہ سے بعض شیعہ آپ سے ناراض ہو گئے جو نام کے شیعہ تھے، اور انہوں نے امام کے اوپر بہتان اور الزامات بھی لگائے۔ صلح کے بعد آپ سن 41 ہجری میں مدینے واپس آ گئے اور زندگی کے آخری ایام تک یہیں پر مقیم رہے۔ مدینے میں آپ علمی مرجعیت کے ساتھ ساتھ سماجی اور اجتماعی طور پر بلند مقام و منزلت کے حامل تھے۔ معاویہ نے جب اپنے بیٹے یزید کی بعنوان ولی عہد بیعت لینے کا ارادہ کیا تو امام حسن کی زوجہ جعدہ کے لیے 100 دینار بھیجے تاکہ وہ امام کو زہر دے کر شہید کر دے۔ کہتے ہیں کہ آپ زہر سے مسموم ہونے کے 40 دن بعد شہید ہوئے۔ ایک قول کی بنا پر آپ نے اپنے نانا رسول خدا کے جوار میں دفن ہونے کی وصیت کی تھی، لیکن مروان بن حکم اور بنی امیہ کے بعض دوسرے لوگوں نے اس کام سے منع کیا۔ یوں آپ کو بقی میں مادر گرامی کے پہلو میں سپرد خاک کیا گیا۔ آپ کی حدیث اور مکتوبات کا مجموعہ نیز آپ کے 138 راویوں کے اسماء مسند الامام المجتبی نامی کتاب میں جمع کیے گئے ہیں۔ انشاءاللہ ہمیں موقع ہو تو ہم امام کی احادیث کے اوپر غور ضرور فرمائیں تاکہ حقیقی معنی میں شیعہ ہونے کا ثبوت دے سکیں۔ یہیں پر میں اپنی بات کو تمام کرتا ہوں، انشاءاللہ کل پھر حاضر ہوں گا، تب تک کے لیے خدا حافظ، وآخر دعوانا ان الحمدللہ رب العالمین۔